बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। खबरनामे में आपको कहेंगे खुशामदीद। मैं हूं अयाज असलम। मैं हूं नाजिया कमल। खेलों की खबरों में मैं हूं आपके साथ मोहम्मद अनीस। मौसम की खबरों के लिए मैं आपका साथ दूंगा कासिम अली। सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइंस। पाकिस्तान का बिला जवाज इसराइली जारहियत पर हुकूमत ईरान और बरादर अवाम के साथ मुकम्मल इजहार यकजहती। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का ईरान के सदर डॉक्टर मसूद पज़ेश्कियान से राबता। इसराइली हमलों की शदीद मजम्मत। हमले ईरानी खुदमुख्तारी, इलाकाई सालवियत और बैनुल अक़वामी क़वानीन की मुकम्मल खिलाफ वर्जी। ईरान को अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के आर्टिकल 51 के तहत अपने दिफा का हक हासिल है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की ईरानी सदर से टेलीफोनिक गुफ्तगू। दोनों रहनुमाओं का करीबी राबते में रहने पर इत्तेफाक। वज़ीर आज़म का इसराइली हमलों में कीमती जानों के ज़िया पर ईरानी सदर से इजहार ताज़ियत। सलामती काउंसिल के हंगामी इजलास में पाकिस्तान की हिमायत से आगाह किया। इसराइल की इश्ताल अंगेजी और मुहिम जुई इलाकाई और आलमी अमन इस्तेहकाम के लिए संगीन खतरा। फलस्तीनियों की नस्ल कुशी की शदीद मजम्मत। आलमी बिरादरी और अक़वाम मुत्तहिदा इसराइल के जारहाना रवैये और गैर कानूनी इक़दामात के खात्मे के लिए फौरी इक़दामात करे। पाकिस्तान खित्ते में अमन के फ़रोग के लिए पुरअज़्म, अपना किरदार अदा करने के लिए तैयार हैं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ। ईरान के सदर डॉक्टर मसूद पज़ेश्कियान का मुश्किल वक्त में पाकिस्तान की हिमायत और यकजहती पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से इजहार तशक्कुर। सलामती काउंसिल में ईरान के लिए पाकिस्तान की हिमायत, करीबी और बरादराना ताल्लुकात की अक्कास। सदर मसूद पज़ेश्कियान ने मौजूदा सूरत हाल पर ईरान के नुक्ता नज़र से आगाह किया। आलमी बरादरी बिलखुसूस इस्लामी ममालिक खतरात का मुकाबला करने के लिए मिलजुल कर काम करें। ईरानी सदर ईरान के इसराइल पर 200 से ज़ायद बैलिस्टिक मिसाइल हमले। जनूबी तल अवीव समेत इसराइल के मुताद्दिद इलाके धमाकों से गूंज उठे। गुलेली और गोलान के पहाड़ों से भी अहदाफ को निशाना बनाया। हमलों में 5 अफराद हलाक, 60 से ज्यादा जख्मी। ईरान का इसराइल के 3 F-35 जंगी तैयारे मार गिराने और 2 पायलट गिरफ्तार करने का दावा। इसराइल तमाम हदें पार कर चुका, मुज़ाकरात की कोई गुंजाइश नहीं। ईरान का खित्ते में इसराइल के हामी मुल्कों की तनसीबात को भी निशाना बनाने का ऐलान। ईरान पर इसराइली हमलों का दूसरा दिन। इस्फहान में कई मकामात पर धमाके। ईरान के मजीद 3 जौहरी साइंसदान और 2 फौजी कमांडर्स शहीद। सहूनी फौज ने ईरान में जौहरी तनसीबात को निशाना बनाया। कई ईरानी जंगी तैयारे तबाह। इसराइल का मगरबी तबरेज़ रिफाइनरी के करीब भी हमला। तेहरान के मेहराबाद हवाई अड्डे को मिसाइलों से उड़ा दिया गया। इसराइल का दावा। इसराइल सजा से बच नहीं सकेगा, सख्त तरीन जवाब दिया जाएगा। सिहोनी हुकूमत ने अपने लिए तल्ख और तकलीफ दे तकदीर पर मोहर सब्त कर दी। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामेनेई का कौम के नाम वीडियो पैगाम। Pakistan strongly condemns unjustified and illegitimate aggression by Israel against the Islamic Republic of Iran. Pakistan stands in resolute solidarity with the brotherly people of Iran. The Israeli military strikes violate the sovereignty and territorial integrity of Iran and clearly contravene the UN Charter and fundamental principles of international law. इसराइली हमले खत्ते की सलामती के लिए खतरा। पाकिस्तान का सलामती काउंसिल में 2 टोक मौक़िफ़। पाकिस्तान का ईरान के अवाम से इज़हार यकजहती। इसराइली जारहियत की शदीद मजम्मत। हमले ईरान की खुदमुख्तारी और इलाकाई सालमियत की संगीन खिलाफ वर्जी। ईरान अपने दिफा का मुकम्मल हक रखता है। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब आसिम इफ्तिखार। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पॉलिसी साजी और लाहे अमल पर इजलास। इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पॉलिसी 2025 के मुसव्विदे पर गुफ्तगू। इलेक्ट्रिक मोटरसाइकिल, स्कूटीज, 3 व्हीलर गाड़ियों और बसों के फ़रोग के लिए तरजीही इक़दामात की हिदायत। चार्जिंग और बैटरी स्वैपिंग स्टेशन का क़याम यकीनी बनाया जाए। वज़ीर आज़म की इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पॉलिसी जल्द काबीना में पेश करने की हिदायत।
فلسطینی عوام کی امداد سے متعلق اجلاس، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا غزہ اور مغربی کنارے میں انسانی بحران پر شدید تشویش کا اظہار، فلسطینی کاز کے لیے غیر متزلزل اخلاقی، سیاسی اور سفارتی حمایت کا اعادہ، امدادی سامان کی ترسیل بڑھانے اور طلباء کے لیے تعلیمی سہولیات فراہم کرنے کی ضرورت پر زور۔ مکمل طور پر ایران کے ساتھ ہیں، بین الاقوامی فورمز پر پاکستان ایران کے مفادات کا تحفظ کرے گا۔ اسرائیل کے ہاتھ بے گناہوں کے خون سے رنگے ہیں، پاکستان کا روز اول سے مضبوط موقف، مسلم ممالک کو اسرائیل کے خلاف متحد ہونے کی ضرورت ہے۔ فتنہ الہندوستان بھارت کے ایجنٹ، ان سے ہمدردی رکھنے والے ملک کے دشمن، ٹیکس چوروں کی جیبوں سے پیسہ نکال کر عوام پر خرچ کرنا ہوگا۔ وزیر دفاع خواجہ محمد آصف کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال۔ ایران کو اپنے دفاع کا حق حاصل ہے، مشکل وقت میں ایران کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتے ہیں۔ پاکستان نے سلامتی کونسل میں بھرپور موقف اپنایا، فلسطین کاز ہمارے دلوں کے قریب، فلسطین کے نہتے مسلمانوں کو کبھی نہیں بھولیں گے۔ وفاقی بجٹ میں تنخواہ دار طبقے کو بھرپور ریلیف دیا، تنخواہوں میں اضافے کے ساتھ ٹیکس میں کمی کی۔ خیبر پختونخوا میں صحت اور تعلیم کے شعبے زبوحالی کے شکار، 55 لاکھ بچے اسکولوں سے باہر۔ پشاور میں سیف سٹی منصوبہ آج تک مکمل نہیں ہو سکا۔ وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال۔ جنگ کسی مسئلے کا حل نہیں، کشمیر سمیت مسائل کا حل مذاکرات اور سفارتکاری سے ممکن۔ دہشت گردوں کا کوئی مذہب، کوئی سرحد نہیں ہوتی، پانی بند کرنے کی دھمکی، اشتعال دلانے کی کوشش۔ پاکستان جامع مذاکرات پر یقین رکھتا ہے، بھارت نے ہمیشہ مذاکرات سے راہ فرار اختیار کی۔ بلاول بھٹو زرداری کی سفارتی وفد کے ہمراہ برسلز میں نیوز کانفرنس۔ پاکستان کی سفارتی محاذ پر بڑی فتح، فیٹف کی گرے لسٹ میں شامل کرانے کی بھارتی کوشش ناکام۔ پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا کے لیے بھارتی خفیہ ایجنسی را پیش رہی، چین نے پاکستان کا واضح ساتھ دیا، ترکی اور جاپان نے بھی مکمل حمایت کی۔ فیٹف رکن ملکوں نے بھارت کا منفی پروپیگنڈا مسترد کر دیا۔ بھارت اسرائیل گٹھ جوڑ خطے کے لیے بڑا خطرہ، پاکستان کا ایران پر اسرائیلی جارحیت کے خلاف دو ٹوک موقف۔ خطے میں انتشار کی بنیادی وجہ ہندوتوا اور صہیونی گٹھ جوڑ، مختلف بھارتی سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر ایران دشمنی واضح، بھارت کی اسرائیلی حمایت ایران کے خلاف سنگین خطرہ۔ ایران کو قومی سلامتی مفادات کے تحت بھارت اسرائیل گٹھ جوڑ پر گہری نظر رکھنا ہوگی۔ ایران پر اسرائیلی جارحیت، گودی میڈیا ریٹنگ کے چکر میں امن کا بڑا دشمن، دوردرشن کی فیک رپورٹنگ کے ذریعے اسرائیل کی تعریفیں، ایران پر اسرائیلی حملے کی جھوٹی ویڈیو نشر کر کے دنیا کو گمراہ کرنے کی کوشش، ایران کے خلاف منفی تاثر پیدا کرنا بھارت کی دوگلی سفارتکاری کو ظاہر کرتا ہے۔ بھارتی مفکر سندیپ منودنے کی بھارتی میڈیا کے جھوٹے پروپیگنڈے پر کڑی تنقید۔ مقبوضہ کشمیر میں قابض فوج کے محاصرے اور تلاشی کی کارروائیاں، گھروں پر چھاپے، بڑے پیمانے پر گرفتاریاں۔ رواں برس آزادی پسند کارکنوں اور شہریوں سمیت 3898 کشمیری گرفتار۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کی گرفتاریوں اور غیر قانونی نظر بندیوں پر شدید تشویش کا اظہار۔ ایران پر اسرائیلی جارحیت کے خلاف سری نگر، بٹگام، بارہمولہ اور کارگل سمیت مختلف علاقوں میں احتجاجی مظاہرے، اسرائیل مرد آباد کے نعرے۔ غزہ میں صہیونی بربریت تھم نہ سکی، اسرائیلی فائرنگ اور فضائی حملوں میں مزید 23 فلسطینی شہید، امدادی مرکز پر فائرنگ سے 15 افراد شہید ہوئے۔ اسرائیلی فوج کا خان یونس اور جنوبی غزہ کے قریبی قصبوں کے رہائشیوں کو علاقہ خالی کرنے کا الٹیمیٹم، گزشتہ 19 ماہ سے جاری صہیونی حملوں میں فلسطینی شہداء کی تعداد 55,000 سے تجاوز کر گئی۔ Reina does the honours and South Africa make history. The ultimate test, the ultimate result for the Proteas. جنوبی افریقہ ٹیسٹ کرکٹ کا عالمی چیمپئن، 1998 کے بعد پہلا ICC ٹائٹل جیتنے میں کامیاب، فائنل میں آسٹریلیا کو 5 وکٹوں سے شکست دے دی۔ جنوبی افریقہ نے 282 رنز کا ہدف چوتھے روز حاصل کیا۔ پلیئر آف دی میچ ایڈن مرکرم کے شاندار 136 رنز، فائنل پی ٹی وی سپورٹس HD پر براہ راست دکھایا گیا۔ اور کوئنز
کالس چیمپئن شپ، چین کی کون ونگ زینگ، امریکہ کی امندا انیسومووا، میڈیسن کیز اور جرمنی کی تاتیانا ماریا سیمی فائنل میں پہنچ گئیں۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، خبروں کی تفصیل ایک بریک کے بعد۔ ہمارے ساتھ رہیے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے اسلامی جمہوریہ ایران کے صدر مسعود پزشکیان سے ٹیلی فون پر گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ پاکستان اسرائیل کی بلا اشتعال اور بلا جواز جارحیت پر حکومت ایران اور برادر عوام کے ساتھ مکمل یکجہتی کے ساتھ کھڑا ہے۔ وزیر اعظم نے ایران کے خلاف اسرائیلی حملوں کی شدید مذمت کرتے ہوئے کہا ہے کہ اسرائیل کا اقدام خود مختاری اور علاقائی سالمیت کی خلاف ورزی ہے، جو کہ اقوام متحدہ کے چارٹر اور بین الاقوامی قوانین کے منافی ہے۔ ایران کو اقوام متحدہ کے چارٹر کے آرٹیکل 51 کے تحت اپنے دفاع کا حق حاصل ہے۔ وزیر اعظم نے حملوں کے نتیجے میں قیمتی جانوں کے ضیاع پر صدر پزشکیان سے دلی تعزیت کا اظہار کرتے ہوئے گزشتہ روز اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے ہنگامی اجلاس میں ایران کے لیے پاکستان کی حمایت کا بھی ذکر کیا۔ وزیر اعظم نے اسرائیل کے اشتعال انگیزی اور مہم جوئی کو علاقائی اور عالمی امن و استحکام کے لیے سنگین خطرہ قرار دیا۔ وزیر اعظم نے اسرائیل کی جانب سے بہادر فلسطینیوں کے خلاف ظالمانہ نسل کشی کی کارروائیوں کی بھی شدید الفاظ میں مذمت کی اور عالمی برادری پر زور دیا کہ وہ اسرائیل کے جارحانہ اقدامات کے خاتمے کے لیے اقدامات کرے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان خطے میں امن کے فروغ کے لیے اپنا کردار ادا کرنے کے لیے تیار ہے۔ ایران کے صدر مسعود پزشکیان نے مشکل وقت میں بالخصوص اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں ایران کے ساتھ پاکستان کی حمایت اور یکجہتی پر وزیر اعظم کا شکریہ ادا کیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ اقدام دونوں ممالک کے درمیان قریبی اور برادرانہ تعلقات کا عکاس ہے۔ انہوں نے وزیر اعظم کو اسرائیل کے ساتھ بحران پر ایران کے نقطہ نظر سے آگاہ کیا اور عالمی برادری بالخصوص اسلامی ممالک پر زور دیا کہ وہ ان خطرات کا مقابلہ کرنے کے لیے مل جل کر کام کریں۔ مشرق وسطی ایک اور جنگ کی لپیٹ میں، غیر ملکی میڈیا کے مطابق اسرائیلی فورسز کے تازہ فضائی حملوں میں ایران کے 2 اعلیٰ فوجی جنرلز اور 3 جوہری سائنسدانوں سمیت 60 افراد شہید ہو گئے۔ 2 اعلیٰ فوجی جنرل جن کی شناخت غلام رضا مہربی اور مہدی ربانی کے نام سے ہوئی ہے۔ جنرل غلام رضا مہربی ایرانی جنرل سٹاف میں انٹیلیجنس کے ڈپٹی چیف کے طور پر خدمات انجام دے رہے تھے، جبکہ جنرل مہدی ربانی جنرل سٹاف کے ڈپٹی آپریشنز چیف تھے۔ دوسری جانب ایران کا صہیونی جارحیت کے خلاف آپریشن وعدہ صادق 3 جاری۔ ایرانی خبر ایجنسی ارنا کے مطابق ایران نے اسرائیلی حملوں کے جواب میں مقبوضہ فلسطینی علاقوں میں اہم اہداف کو کامیابی سے تباہ کر دیا ہے۔ ان کے مطابق حملوں میں آرش نامی خودکش ڈرونز استعمال کیے گئے جو صہیونی حدود میں داخل ہو کر اہداف پر گرے۔ ادھر اسرائیلی میڈیا کے مطابق ایران کی جانب سے میزائل حملوں کی 5ویں لہر شروع ہو چکی ہے، جس میں تبریاس، مقبوضہ جولان اور زیریں گلیل کے اہم مقامات کو نشانہ بنایا گیا۔ آپریشن وعدہ صادق 3 کے نام سے اسرائیل پر سینکڑوں بیلسٹک میزائلوں سے حملوں سے 5 افراد ہلاک جبکہ 60 سے زائد اسرائیلی شہری زخمی ہوئے۔ ایرانی میڈیا کے مطابق اسرائیل کے 3 F-35 طیارے اور وزارت دفاع کی عمارت سمیت مختلف فوجی تنصیبات بھی تباہ کر دی گئی ہیں۔ پاکستان کی ایران کے خلاف اسرائیلی جارحیت کی شدید مذمت، تہران کے ساتھ مکمل اظہار یکجہتی۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل نمائندے عاصم افتخار احمد نے سلامتی کونسل سے خطاب میں کہا ہے کہ اسرائیلی حملے اقوام متحدہ کے چارٹر اور بین الاقوامی قانونوں کے بنیادی اصولوں کے منافی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اسرائیلی حملہ ایران کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کی خلاف ورزی ہے، جس سے خطے کے امن، سلامتی اور استحکام کے لیے سنگین خطرات لاحق ہیں۔ Pakistan strongly condemns unjustified and illegitimate aggression by Israel against the Islamic Republic of Iran. Pakistan stands in resolute solidarity with the brotherly people of Iran. We offer our sympathies and condolences on the loss of life,
and damages due to these heinous attacks. The Israeli military strikes violate the sovereignty and territorial integrity of Iran and clearly contravene the UN Charter and fundamental principles of international law. We unequivocally denounce these blatant provocations, which constitute a grave danger and a serious threat to the peace, security, and stability of the entire region and beyond, with serious implications. Iran has the right to self-defense under Article 51 of the UN Charter. वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने मुल्क में इलेक्ट्रिक मोटरसाइकिल, स्कूटीज़, 3 व्हीलर्स, गाड़ियों और बसों के फ़रोग़ के लिए तरजीही बुनियादों पर इक़दाम करने की हिदायत की है। मुल्क में इलेक्ट्रिक गाड़ियों की सनत और उनके इस्तेमाल की हौसला अफजाई के लिए पॉलिसी साजी और लाहेअमल पर लाहौर में जायज़ा इजलास की सदारत करते हुए वज़ीर आज़म ने इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स पॉलिसी 2025 के मुसव्वदे पर गुफ्तगू करते हुए कहा कि इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स के लिए चार्जिंग स्टेशन और बैटरी स्वैपिंग स्टेशन के क़याम को यकीनी बनाया जाए। उन्होंने हिदायत की कि मुल्क में 2 व्हीलर्स और 3 व्हीलर्स की तैयारी की इस्तेदाद कार बढ़ाने के लिए सनतों को सहूलत फराहम की जाए। वज़ीर आज़म का कहना था कि इलेक्ट्रिक व्हीकल पॉलिसी तमाम स्टेक होल्डर्स की मशावरत से जल्द मुकम्मल करके काबीना में पेश की जाए। और वज़ीर आज़म से साबिक़ वफाकी वज़ीर ख्वाजा साद रफ़ीक ने मुलाकात की, जिसमें ख्वाजा साद रफ़ीक ने आवाम दोस्त बजट पेश करने पर वज़ीर आज़म को मुबारकबाद दी और इस बजट को माशी इस्तेहकाम और अवामी रिलीफ की जानिब एक मुस्बत कदम करार दिया। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से मुलाकात में मुल्क की सियासी सूरत हाल पर भी गुफ्तगू हुई। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से चेयरमैन प्राइम मिनिस्टर यूथ प्रोग्राम राना मशहूद अहमद ने मुलाकात की। लाहौर में होने वाली इस मुलाकात में वज़ीर आज़म ने कहा कि पाकिस्तानी नौजवान अफरादी कुव्वत मुल्क का कीमती असासा है। नौजवानों को तालीम, हुनर और रोज़गार के बेहतरीन मौक़े फ़राहम करके बाइख्तियार बनाना हुकूमत की अव्वलीन तरजीहात में शामिल है। नौजवानों के इस्तेदाद कार बढ़ाने और उन्हें मुल्क की तरक्की के अमल में मुतहर्रिक शराकतदार बनाने के लिए मज़ीद मनसूबे शुरू किए जाएँ। नौजवानों को असली तकाज़ों से हम आहंग और जदीद हुनर और टेक्नोलॉजी की तरबियत यकीनी बना रहे हैं। चेयरमैन प्राइम मिनिस्टर यूथ प्रोग्राम राना मशहूद अहमद खान ने वज़ीर आज़म को नौजवानों की फलाह बहबूद और उन्हें बाइख्तियार बनाने से मुतालिक तफसीली ब्रीफिंग दी। वज़ीर इत्तलाआत व नशरियात अताउल्लाह तारड़ कहते हैं वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की क़यादत में हुकूमत ने इनकलाबी इक़दाम किए। वफाकी बजट में तनख्वाहदार तबके को भरपूर रिलीफ दिया गया। अपोजिशन को मुल्क की मईशत की बेहतरी के लिए हमारे साथ मिलकर बैठना चाहिए। वज़ीर इत्तलाआत ने कहा कि इसराइली जारहियत पर ईरान के साथ इजहार यकजहती करते हैं। फ़लस्तीन कॉज हमारे दिल के करीब है। तफसील मोहम्मद मजहर अब्बास से। कौमी असम्बली में इजहार ख्याल करते हुए वज़ीर इत्तलाआत अताउल्लाह तारड़ ने कहा कि वफाकी बजट में आवाम को रिलीफ देने के लिए इकदाम किए गए हैं। तनख्वाहदार तबके को भरपूर रिलीफ दिया गया है। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफे के साथ साथ टैक्स में भी कमी की गई है। हुकूमत ने आवाम को सहूलियात की फरहमी के लिए इनकलाबी इकदाम किए हैं। सैलरी क्लास को रिलीफ दिया गया है, तनख्वाहों में इजाफा किया गया है। जहां पे ज़राअत के शोबे के अंदर मजीद जो है वो टैक्स नहीं लगने दिए गए, वहीं पे जो टैरिफ रिजीम आई है, जहां पे रॉ मटेरियल्स को इंपोर्ट करना अब आसान होगा हमारे इंडस्ट्रियलिस्ट के लिए। ये वजीर आजम का विजन था शहबाज शरीफ साहब का कि खाम माल सस्ता आएगा, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन नीचे जाएगी, यहां से एक्सपोर्ट करने में आसानी होगी। वजीर आजम के विजन के तहत कराची के पोर्ट पे पहली मर्तबा फेसलेस अप्रेजमेंट का सिस्टम आया है। तमाम सेक्टर्स में इंशाअल्लाह ताला ह्यूमन इंटरवेंशन को कम से कम किया जाएगा। एआई है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है, उसके जरिए रिकॉर्ड टैक्सेस इकट्ठे किए जाएंगे। विंडफॉल टैक्स लगाया बैंक्स के ऊपर। विंडफॉल टैक्स 23 अरब रुपए का अलग, 34.5 अरब रुपया उसके अलावा आ चुका है सरकारी खजाने के अंदर। एग्री सेक्टर के वाले से मैं ये कहना चाहता हूं, वजीर आजम ने फर्टिलाइजर पे, पेस्टिसाइड पे कोई नया टैक्स नहीं लगाया। और जो उड़ान पाकिस्तान प्रोग्राम है वो मुस्लिम लीग नून का प्रोग्राम नहीं है, वो पाकिस्तान का प्रोग्राम है। और इकोनॉमी को अब ये टेक ऑफ की तरफ जा रही है, हम स्टेबिलिटी से ग्रोथ की तरफ जा रहे हैं। इसमें आपका हिस्सा डलेगा तो तारीख हमेशा आपको याद करेगी। वजीर इत्तलाआत ने कहा कि अपोजिशन ने अवाम के लिए बजट के हवाले से कोई तजावीज नहीं दी। खैबर पख्तूनख्वा के बजट में अवाम को कोई रिलीफ फराम नहीं किया गया। अभी तक पेशावर में सेफ सिटी मंसूबा मुकम्मल नहीं किया जा सका। पीटीआई ने ओवरसीज पाकिस्तानीज को तरसीलात ज़र भेजने से रोका, लेकिन मौजूदा हुकूमत की बेहतर पॉलिसियों के बायस रिकॉर्ड तरसीलात ज़र मुल्क में आए। वजीर इत्तलाआत ने कहा कि पाकिस्तान इसराइल की जानिब से ईरान पर हमले की शदीद
مذمت کرتا ہے، ایران کے ساتھ کھڑے ہیں۔ پاکستان نے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں ایران پر اسرائیلی حملے کے خلاف بھرپور موقف اپنایا۔ ایرانی مستقل مندوب نے حمایت پر سیکورٹی کونسل میں پاکستان کی تعریف کی۔ انہوں نے کہا کہ فلسطین کے نہتے مسلمانوں کو کبھی نہیں بھولیں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے، نائب وزیر اعظم نے، اور آج اقوام متحدہ کی سیکورٹی کونسل میں پاکستان نے ایران کے ساتھ جو اظہار یکجہتی کیا، پاکستان نے وہاں پہ ایران کا دفاع کیا اقوام متحدہ کی سیکورٹی کونسل میں، اور یہ کہا کہ ہم نہ صرف مذمت کرتے ہیں جو انجسٹیفائڈ، انلیجٹمیٹ اور انپرووکڈ اٹیک ہے اسرائیل کا ایران کے اوپر، بلکہ ہم اپنے ایران کے بہن بھائیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی بھی کرتے ہیں اور ان کے غم میں برابر کے شریک بھی ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے فلسطینیوں کے لیے، غزہ کے نہتے مسلمانوں کے لیے جو آواز اٹھائی وہ پوری قوم کی منگوں کی ترجمانی کرتی ہے۔ وزیر اطلاعات نے کہا کہ پاکستان خطے میں امن چاہتا ہے اور اس حوالے سے اپنا کردار نبھاتا رہے گا۔ محمد مظہر عباس، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ مزید خبریں شامل کریں گے، لیکن ابھی وقت ہوا چاہتا ہے اذان عشاء کا۔ آئیے اذان سننے کی سعادت حاصل کرتے ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کو رزق کی کشادگی یا عمر کی درازی بھلی لگے وہ اپنے رشتہ داروں سے نیک سلوک کرے۔ درست ہر وقت بر وقت۔ قومی اسمبلی میں اظہار خیال کرتے ہوئے وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا ہے کہ مسلم دنیا متحد نہ ہوئی تو سب کی باری آئے گی۔ وزیر دفاع نے کہا کہ اسرائیل فلسطین کی تباہی میں ملوث ہے اور اب ایران پر جارحانہ حملے کر رہا ہے۔ ڈاکٹر ملک عمر کی رپورٹ۔ وزیر دفاع خواجہ محمد آصف نے کہا کہ ایران ہمارا ہمسایہ برادر ملک ہے۔ دونوں ملکوں کے درمیان دیرینہ تاریخی، مذہبی اور جغرافیائی تعلقات موجود ہیں۔ اسرائیل نے ایران، فلسطین اور یمن کو ٹارگٹ بنایا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس معاملے پر فوری طور پر OIC کا اجلاس بلایا جائے۔ وزیر دفاع خواجہ محمد آصف نے کہا کہ تحریک انصاف کے دور حکومت میں اس وقت کے وزیر اعظم نے سرنڈر کا فیصلہ کرتے ہوئے ابھینندن کو 24 گھنٹوں میں واپس بھیج دیا۔ جب جنگ کے بعد مدرار چند ہفتے پہلے یہاں سے کہا گیا کہ
ہمارے پاس تو جہاز اڑانے کے لیے تیل بھی نہیں ہے. یہاں سے کہا گیا کہ ہم نے تو سارا بارود اور گولے شولے جو ہے وہ یوکرین کو بیچ دیے ہوئے ہیں. یہ آن ریکارڈ ہے. وہ کون جہاز تھے, ان میں کون سا تیل تھا جنہوں نے ان کو رائفل کو گرایا, ان کے مگ کو گرایا, 6 جہاز گرائے, ان میں تیل تھا یا پانی تھا, کیا تھا؟ پوچھا تو جاتا ہے ان سے. اتنی اتھارٹیٹیو سٹیٹمنٹ دی کہ ہمارے پاس تیل نہیں ہے جہاز اڑانے کے لیے, ہم پاکستان کی کس طرح دفاع کریں گے. شاید ان کے ذہن میں تھا کہ اندروں تو انہوں مارنی پیندی بھی, باہروں ہی مار پی جائے تو ساڈا کوئی حل ہو جائے. پاکستان کل بھی فلی اکوپڈ تھا, آج بھی فلی اکوپڈ ہے, اور اس مٹی کی حفاظت کے لیے ہمارے بچے جو ہیں, ہمارے فوجی جو ہیں, اور پوری قوم ان کے پیچھے کھڑی ہے, وہ سارے اکوپڈ ہیں. پارلیمانی سیکرٹری اطلاعات بیرسٹر دانیال چودھری نے کہا کہ پی ٹی آئی حکومت نے ملک کی معیشت کو تباہ کیا. ملک کو ڈیفالٹ کے دہانے پہ پہنچانے والوں کو معاشی بہتری ہضم نہیں ہو رہی. جب یہ بجٹ کے اوپر کرٹیسائز کرتے ہیں تو ان سے ہم پوچھتے ہیں کہ آپ نے بھی ایک بجٹ دیا تھا جس میں ویسل بلور ایکٹ بھی تھا, جہاں آپ نے ملین سونامی ٹری کی بات بھی کی تھی. ایک ادارہ تھا جس کا نام احتساب کا ادارہ تھا, نیب, جس کو آپ نے 11 سال سے تالا لگایا ہوا ہے. کرپشن کے بھرمار ہے, کرپشن کے کیسز روز سامنے آتے ہیں, کوئی ادارہ چلانے کے لیے نہیں ہے. دونوں ہاتھوں سے لوٹا آپ نے 11 سال سے. آپ ایک نعرے کے اوپر آئے تھے کرپشن کو ختم کرنے, آج آپ کرپشن پرائس انڈیکس میں ان کے ٹائم پہ ہم 4 پوائنٹس اوپر چلے گئے. بیرسٹر دانیال چودھری نے کہا کہ افواج پاکستان نے دشمن کی جارحیت کا بھرپور جواب دیا. بھارت کے خلاف قوم نے متحد ہو کر مسلح افواج کے ہمراہ جنگ لڑی. ڈاکٹر ملک عمر, پاکستان ٹیلی ویژن نیوز, اسلام آباد. نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار کی صدارت میں اجلاس ہوا جس میں فلسطینی عوام کو پاکستان کی طرف سے جاری امداد کی ترسیل کا جائزہ لیا گیا. نائب وزیر اعظم نے غزہ اور مغربی کنارے میں بگڑتی صورتحال پر گہری تشویش کا اظہار کرتے ہوئے فلسطین کاز کے لیے پاکستان کی غیر متزلزل اخلاقی, سیاسی اور سفارتی حمایت کا اعادہ کیا. انہوں نے فلسطینی عوام کے لیے امدادی سامان کی ترسیل بڑھانے اور فلسطینی طلباء کے لیے تعلیمی سہولیات فراہم کرنے پر بھی زور دیا. نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار کی زیر صدارت مزار حضرت بری امام کمپلیکس کی ترقی اور انتظامی کمیٹی کا اجلاس ہوا. اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے کہا کہ مزار بری امام رحمۃ اللہ علیہ کی ترقی اور تحفظ کے لیے کمیٹی کی کاوشیں قابل تحسین ہیں. اجلاس میں نائب وزیر اعظم نے وزیر ریلوے کی زیر صدارت مزار کی دیکھ بھال اور تعمیر کے کام کے لیے ذیلی کمیٹی تشکیل دینے کی ہدایت کی. کمیٹی نے فیصلہ کیا کہ حضرت بری امام سرکار کا عرس مبارک 8 سے 10 اگست کو ہوگا, جس میں وفاقی وزیر ریلوے حنیف عباسی اور وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے شرکت کریں گے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے خواتین کے مالی خود مختاری کے لیے صوبے کی ہر بیٹی کو جدید ٹیکنالوجی سے ہم آہنگ کرنے کا پروگرام جاری کیا ہے. شی ونز پروگرام کے تحت خواتین کے لیے ای کامرس, سوشل میڈیا مارکیٹنگ اور دیگر ٹریننگ جاری ہے. پنجاب بھر میں ویمن ڈیولپمنٹ سینٹرز پر یونیورسٹی طالبات کو ٹریننگ, قانونی رہنمائی اور لیڈرشپ کے مواقع بھی میسر کیے جا رہے ہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے کہا ہے کہ پنجاب کی بیٹیوں کو جینے, سیکھنے اور آگے بڑھنے کا پورا حق حاصل ہے. انہوں نے کہا کہ پنجاب کی بیٹی اب صرف خواب نہیں دیکھتی, انہیں پورا کرنے کا ہنر بھی رکھتی ہے. یہی ہماری کامیابی ہے. پاکستانی سفارتی وفد کے سربراہ اور چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ تمام تصفیہ طلب مسائل کا حل صرف مذاکرات اور سفارتکاری سے ہی ممکن ہے. جنگ کسی مسئلے کا حل نہیں. کشمیریوں کے حق خود ارادیت کے لیے ہر فورم پر آواز اٹھاتے رہیں گے. رپورٹ کر رہی ہیں مریم ملک. برسلز میں پارلیمانی وفد کے ہمراہ نیوز کانفرنس کرتے ہوئے بلاول بھٹو نے کہا کہ بھارت پانی کو بطور ہتھیار استعمال کر رہا ہے اور ہر بار مذاکرات بات چیت سے راہ فرار اختیار کرتا آیا ہے. جنگ بندی تو ہو گئی لیکن خطے میں امن قائم نہیں ہو سکا. Preceding this conflict, the Indian government announced that it was illegally violating the Indus Water Treaty. Just the mere threat to cut off Pakistan's water is a violation of the UN Charter. A threat to our water supply is an existential threat to Pakistan. It is a matter of our survival. We would consider it an act of war and have no choice. بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ پاکستان خطے میں پائیدار امن کا خواہاں ہے. پاکستان نے پہلگام واقعے پر شفاف تحقیقات کی پیشکش کی لیکن بھارت نے مذاکرات سے ہمیشہ انکار کیا. We believe it's the only way for us to address all issues. There's no military solution to the issue of Kashmir. There's no military solution to the issue of terrorism. There's no military solution to any of the problems that India and Pakistan have faced historically. As a result of this conflict, we've also heeded to sound the alarm that there's a false sense of calm following this ceasefire.
कश्मीरी भाइयों से इजहार यकजहती करते हुए खुरम दस्तगीर और फैसल सब्जवारी का कहना था कि भारत मकबूजा कश्मीर में निहत्थे लोगों पर जुल्म सितम जारी रखे हुए है। हम मकबूजा कश्मीर के बहन भाइयों के हक खुद इरादत के लिए आवाज उठाते रहेंगे। These are tactics that probably India is learning from its new ally Israel, which has done the same in its occupied lands of destroying houses and forcing deportations. So our challenge is as great as before, is to continue raising the voice of our Kashmiri brothers and sisters in occupied Kashmir. India has been acting like a rogue state. What they are doing in Kashmir, what they are doing to the Muslims, what they tried to do with the Muslims of Pakistan, I believe that world has noticed that. पाक भारत आबी तनाज़े से मुताल्लिक सवाल पर मौसमियाती तब्दीली के वज़ीर मुसद्दिक मलिक ने कहा कि भारत पाकिस्तान का पानी बंद करके दुनिया में एक नई और खतरनाक रविश की बुनियाद डाल रहा है। Does now every upper riparian country has a right to choke the lower riparian countries of their food security, of their drinking water? So India herself has internationalized this issue. So now this issue is no more Indian and Pakistani. Now is the issue of 70% of the countries of the world which are lower riparian. एक सवाल के जवाब में चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि दुनिया तीसरी आलमी जंग की मुतहम्मिल नहीं हो सकती। आलमी बरादरी, इसराइली जाहिरियत और पाकिस्तान भारत कशीदगी खत्म करने के लिए अपना किरदार अदा करे। मरियम मलिक, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। कौमी असम्बली में माली साल 2025-26 के बजट पर दूसरे रोज भी आम बहस का सिलसिला जारी रहा। अरकान पार्लियामेंट ने कहा कि हुकूमत समाजी शोबे, तालीम और सेहत के लिए मुख्तस फंड्स में इजाफा करे। टैक्स महसूलात को बढ़ाने के लिए FBR मजीद इक़दामात करे ताकि टैक्स नेट में इजाफा हो। उन्होंने कहा कि तनख्वाहों में इजाफा और टैक्सों में कमी खुशाइंद है। हुकूमत ज़राअत के शोबे के लिए मौजूदा बजट में खुसूसी पैकेज का ऐलान करे। कौमी असम्बली के इजलास की कार्रवाई पीर को दिन 11 बजे तक मुलतवी हो गई। अरकान कौमी असम्बली का कहना था कि मुश्किल इक़्तिसादी हालात के बावजूद हुकूमत ने अवाम दोस्त बजट दिया, ताहम मजीद बेहतरी की ज़रूरत है। तफसील मोहम्मद फैसल राव से। अरकान असम्बली का कहना था कि हुकूमत ने मुश्किल हालात के बावजूद एक मुतवाज़न बजट दिया। उनका कहना था कि अपोजिशन तामीरी सियासत करें, एहतजाज किसी मसले का हल नहीं। इन्फ्लेशन रेट नीचे आया है, डॉलर कंट्रोल में है, स्टॉक एक्सचेंज ऊपर की तरफ रवां दवा है, तो मैं समझता हूँ इसका क्रेडिट जो है पॉलिटिकल गवर्नमेंट को मुकम्मल तौर पर जाना चाहिए, वज़ीर-ए-आज़म साहब को जाना चाहिए, उनकी टीम को जाना चाहिए। हाँ, थोड़ी सी MKM की रिजर्वेशन भी है, लेकिन मैं समझता हूँ वी विल सिट टुगेदर, चॉक आउट द थिंग। और वज़ीर-ए-आज़म साहब हमेशा बड़े दिल के मालिक हैं, MKM के बात सुनेंगे और इंशाअल्लाह ताला मसला हल करेंगे। हुकूमत का और हुकूमत की फाइनेंस टीम का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मुतालबा मानते हुए जो सैलरीड क्लास के ऊपर भारी बोझ पिछले साल डाला गया था उसको कम किया है। इसमें मज़ीद भी कमी जो है हम चाहते हैं, बिकॉज़ हुकूमत के पास अब वो फिस्कल स्पेस अवेलेबल है कि वो तनख्वाहदार तबके के ऊपर जो वज़न डला हुआ है उसको मज़ीद कम कर सके। तनख्वाहों में इजाफा हुआ है, पेंशन में इजाफा हुआ है। नो डाउट कि अगर हमने अपनी इकॉनमी को ठीक करना है तो टैक्स कलेक्शन तो करनी पड़ेगी। जब तक टैक्स कलेक्शन ना हो तो आपके डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट कैसे चलेंगे? इन नामसाइज हालात में जो बजट पाकिस्तान गवर्नमेंट ने, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने, वज़ीर ख़जाना ने दिया है, इससे बेहतर मुमकिन नहीं था। ठीक है, इसमें इस्लाह की ज़रूरत है और ख़ास तौर पे जो मज़दूर की तनख्वाह है उसको इंशाअल्लाह ताला बढ़ाएंगे। हमने दफ़ा पे एक ऐसा अल्लाह ताला ने करम किया और दफ़ाई मजबूत हुए जो पूरी दुनिया ने देख लिया। इसी तरह इंशाअल्लाह मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ की सरबराही में जो टीम काम कर रही है, इंशाअल्लाह मईशत में भी हम इसी तरह पूरी दुनिया को बता देंगे कि हम आवाम को रिलीफ दे रहे हैं। बजाय एहतजाज करने के, बजाय जो है वो माहौल ख़राब करने के हाउस, तो वही एक वक्त है कि जब एक पूरे साल का एक आपका पाकिस्तान का बजट बन रहा होता है और अपनी तजावीज़ अपोजिशन को देनी चाहिए, ना कि उनको यहाँ पे शोर शराबा करके वो मुक़द्दस नामों की किताबें फाड़नी चाहिए और हाउस का माहौल ख़राब करना चाहिए। FBR में जो इनिशिएटिव्स लिए गए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो हाई लेवल के वो टैक्सेस पे करें और अल्हम्दुलिल्लाह इससे पाकिस्तान की मौशी हालत में मज़ीद इजाफा होगा। पाकिस्तान ने सफारती महाज पर एक और कामयाबी हासिल कर ली है। FATF ने भारत की भरपूर कोशिशों के बावजूद पाकिस्तान पर एतमाद का इजहार करते हुए इसे सिर्फ रिपोर्टिंग की सतह पर रखा है और ग्रे लिस्ट में शामिल नहीं किया। इजलास के दौरान चीन ने पाकिस्तान की खुलकर हिमायत की, जबकि तुर्की और जापान ने भी पाकिस्तान के मौक़िफ़ का साथ दिया।
भारत की खुफिया एजेंसी रॉ ने पाकिस्तान को आलमी सतह पर बदनाम करने के लिए नई दिल्ली में डिसइंफो लैब कायम की, जो झूठे और मनगढ़ंत प्रोपेगेंडा के जरिए दुनिया को गुमराह करने की कोशिश करती रही। ऑपरेशन बुनियानो मरसूस के बाद से पाकिस्तान की सिफारती पोजीशन मुसलसल मजबूत हो रही है और FATF में हासिल होने वाली ये कामयाबी उसी सिलसिले की कड़ी है। भारत और इसराइल गठजोड़ खित्ते के लिए बड़ा खतरा है। पाकिस्तान ने ईरान पर इसराइली जारहियत के खिलाफ दो टोक मौक़िफ़ अपनाया है। पाकिस्तान के नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसहाक डार का कहना है कि पाकिस्तान ईरान और मसला फ़लस्तीन पर यकसा मौक़िफ़ रखता है। ईरान के खिलाफ इसराइली जारहियत की भरपूर मजम्मत करते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ दो टोक अल्फाज में कह चुके हैं कि फ़लस्तीन की आज़ाद रियासत का क़याम ही इस मसले का पायदार हल है। ईरानी सुप्रीम लीडर ने कहा कि मसला फ़लस्तीन पर पाकिस्तान का मौक़िफ़ काबिल सताइश है। खित्ते में इंतशार की बुनियादी वजह हिंदुत्व और सहूनी गठजोड़ है। भारतीय मीडिया के अर्नाब गोस्वामी ने ईरान पर इसराइली हमले को हमास के इसराइल पर हमले से जोड़ते हुए कहा कि जंग पहले किसने शुरू की। साबिक भारतीय मेजर गुरुवाया आर्या ने ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची को बराह रास्त TV पर बुरे अलकावात दिए। भारतीय सोशल मीडिया अकाउंट्स पर ईरान मुखालिफ पोस्ट और दुश्मनी वाज़े नजर आती है। भारतीय एक्स अकाउंट से किए गए ट्वीट के मुताबिक मोदी हुकूमत इसराइल को ईरानी जौहरी तंसीबात पर हमले का एतमाद दिया। ईरान को अपने कौमी सलामती मफादात के तहत भारत इसराइल गठजोड़ पर गहरी नज़र रखनी होगी। और ईरान पर इसराइली जारहियत, भारतीय सरकारी मीडिया दूरदर्शन की फेक रिपोर्टिंग के जरिए इसराइल की तारीफें। भारतीय मीडिया चैनल दूरदर्शन ने अक्टूबर 2024 की पुरानी वीडियो को हालिया वाक़या बनाकर पेश कर दिया। दूरदर्शन की न्यूज़ कास्टर का कहना था कि इसराइली हमले से ईरान कांप उठा। मारूफ भारतीय मुफक्किर संदीप मनोधने ने भारतीय मीडिया के झूठे प्रोपेगेंडा पर कड़ी तनकीद करते हुए कहा कि दूरदर्शन भारत का कौमी नशरियाती इदारा है, मगर मोदी की ज़बान बोलता है। दूरदर्शन अवाम के टैक्स से चलता है। उन्होंने कहा कि ईरान भारत का दोस्त है और भारत वहाँ भारी सरमायाकारी कर रहा है। ऐसे हसास मौके पर झूठी वीडियो चलाना गैर जिम्मेदाराना सहाफत है। भारतीय सरकारी मीडिया की हरकत से खित्ते में कशीदगी को हवा मिल सकती है। संदीप मनोधने का कहना था कि ईरान के खिलाफ मनफी तासुर पैदा करना भारत की दोगली सफारतकारी को जाहिर करता है। मोदी सरकार को चाहिए कि वो पाकिस्तान के खिलाफ झूठी रिपोर्टिंग से सबक सीखे। मकबूजा जम्मू कश्मीर में भारतीय फोर्सेज ने रवां बरस अब तक आज़ादी पसंद कारकुनों और शहरियों समेत 3898 कश्मीरियों को गिरफ्तार किया है। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक मुहासरे, तलाशी की कार्रवाइयों और घरों पर छापों के दौरान बड़े पैमाने पर गिरफ्तारियों का मकसद कश्मीरी आवाम में खौफ व दहशत पैदा करना और उन्हें हक खुदरादियत के अपने जायज़ मुतालबे को तर्क करने पर मजबूर करना है। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के तर्जुमान ने श्रीनगर में एक बयान में हुर्रियत क़यादत की गिरफ्तारियों और गैर कानूनी नज़रबंदियों पर शदीद तशवीश का इज़हार करते हुए कहा कि भारत जबर व इस्तबदाद के हथकंडों से कश्मीरियों के जज्बा आज़ादी को हरगिज़ दबा नहीं सकता। ईरान के खिलाफ इसराइल की फौजी जारहियत के खिलाफ श्रीनगर, बडगाम, बारामूला और कारगिल समेत मुख्तलिफ इलाकों में एहतजाजी मुजाहरे किए गए। मुजाहिरीन ने इसराइल मुर्दाबाद के नारे लगाए। सियासी और मजहबी रहनुमाओं ने ईरान के खिलाफ इसराइली जारहियत की शदीद मजम्मत की है। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के सीनियर रहनुमा मीर वाइज उमर फारूक ने इसराइल को जारे रियासत करार देते हुए कहा है कि उसने फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी की और अब इलाकाई इस्तेहकाम को खतरे में डाल दिया है। मकबूजा जम्मू कश्मीर के वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने इस हमले को मुकम्मल तौर पर बिलाजवाज़ करार देते हुए खबरदार किया कि इसके संगीन नताज हो सकते हैं। नेशनल कॉन्फ्रेंस के सीनियर रहनुमा और श्रीनगर से भारतीय पार्लियामेंट के रुकन रूहुल्लाह महदी ने इसराइली जारहियत की मजम्मत की है। पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी के सदर महबूबा मुफ्ती ने भी हमले को शर्मनाक करार देते हुए मगरबी ममालिक की खामोशी को तनकीद का निशाना बनाया। गुज़श्ता 48 घंटों के दौरान गजा के मुख्तलिफ इलाकों में इसराइली फोर्सेस के फ़ज़ाई और ज़मीनी हमलों में मजीद 90 फ़लस्तीनी शहीद जबकि 605 जख्मी हो गए। अल अरबिया के मुताबिक गजा में इसराइली फोर्सेस के ताज़ा हमलों में 23 फ़लस्तीनी शहीद और मुतअद्दिद जख्मी हुए। सेहूनी फ़ौज ने खान यूनिस और जनूबी गजा के करीबी कस्बों अब्बासान और बनी सोहेला के रिहायशियों को हुक्म दिया कि वो अपने घर छोड़कर चले जाएँ। गुज़श्ता 19 माह से जारी सेहूनी फोर्सेस के हमलों में शहदा की मजमूई तादाद 55,000 से तजावुज़ कर चुकी है। सेहत के वफाकी वज़ीर मुस्तफ़ा कमाल ने कहा है कि 68% बीमारियां पानी की वजह से पैदा हो रही हैं। साफ पानी की फराहमी के लिए तमाम ज़रूरी इक़दाम करना होंगे। कराची में इंडस अस्पताल की तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि ट्रीटमेंट प्लांट लगाना ज़रूरी है। मुस्तफ़ा कमाल ने कहा कि सेहत के शोबे में बेहतरी लाने के लिए आबादी पर काबू पाना होगा। हुकूमत सेहत के शोबे की तरक्की के लिए अस्पतालों को जदीद खतूत पर उस्तवार करने के लिए भरपूर इक़दाम कर रही है। कराची में पाकिस्तान मेड मूवमेंट के तहत पहली ब्रेकिंग बैरियर्स की तकरीब से खिताब करते हुए वफाकी वज़ीर सेहत ने कहा कि सस्ती अद्वियात की फराहमी हमारा मकसद है ताकि लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा सेहत की सहूलियात मिल सकें। तकरीब से खिताब करते हुए चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर रिप डॉक्टर अब्दुल्ला ने कहा कि दुनिया भर में एकेडमिया और इंडस्ट्री का आपस में ताल्लुक होता है और हमें एक दूसरे के मसाइल और मुश्किलात को समझने की ज़रूरत है। और वफाकी वज़ीर मुस्तफ़ा कमाल की वालिदैन से बच्चों को इंसदाद पोलियो के कतरे पिलाने की अपील। पोलियो वायरस आपके बच्चों को उम्र भर की माजूरी में मुब्तला कर सकता है। उन्होंने कहा कि अपने 5 साल से कम उम्र बच्चों को इंसदाद पोलियो के कतरे ज़रूर पिलवाएं।
پولیو ایک ایسا مرض ہے جس کا دنیا میں کوئی علاج نہیں ہے. کینسر کا علاج موجود ہے، پولیو کا دنیا میں کہیں بھی کوئی علاج نہیں ہے. خدا نخواستہ ایک دفعہ پولیو وائرس کسی بچے کو لگ گیا، پولیو سے بچاؤ کے لیے صرف احتیاطی تدابیر کی جا سکتی ہیں. اس سے بچا جا سکتا ہے پولیو کی ویکسین لگا کر، پولیو کے قطرے پی کر. پوری دنیا خود کو پولیو سے وائرس سے آزاد کر چکی ہے. صرف افغانستان اور پاکستان 2 ممالک رہ گئے ہیں اور پاکستان اس میں ایک ملک شامل ہے. ہمارے یہاں بہت بڑی تعداد ایسے لوگوں کی ہے جن کے ذہنوں میں اس پولیو کے قطروں کے حوالے سے منفی رجحانات ہیں. جو والدین اپنے بچوں کو پولیو کے قطرے پلانے سے منع کرتے ہیں، اگر ان کا بچہ جو ہے وہ خدا نخواستہ معذور ہو گیا تو وہ اس دنیا میں بھی جواب دہ ہیں اور آخرت میں اللہ کے آگے بھی جواب دہ ہیں کہ ان کی غلط رجحانات کی وجہ سے، ان کی لاپرواہی کی وجہ سے ان کا بچہ جو ہے وہ معذور ہو گیا. میں آپ والدین کو بہت ہی مؤدبانہ گزارش کرتا ہوں، ہاتھ جوڑ کر اپیل کرتا ہوں کہ خدا کے واسطے آپ ڈھونڈ کر سرکاری لوگوں کو ڈھونڈ کر اسپتالوں میں جا کر لوگوں کو پولیو کے جو قطرے پلانے والے ہمارے ہیلتھ ورکر ان کو ڈھونڈ کر بلا کر اپنے گھر پر اپنے بچوں کو پولیو کا قطرے پلائیں تاکہ اس موذی مرض سے بچا جا سکے. وزیر اعلیٰ مریم نواز کا عوام کو مہلک بیماریوں سے بچانے، اسموگ میں کمی اور پنجاب کے ماحول کو بہتر بنانے کے لیے ایک اور بڑا قدم. صوبے بھر میں غیر معیاری پیٹرول اور ڈیزل کی روک تھام کا سخت نظام لاگو کر دیا گیا. اوگرا کے منظور شدہ معیار کا ایندھن ہی فروخت ہوگا، خلاف ورزی پر سخت کارروائی ہوگی. پنجاب پہلا صوبہ ہے جہاں فیول کوالٹی چیک کرنے کا سخت ترین نظام لاگو کیا گیا ہے. سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب نے اس حوالے سے کہا ہے کہ فیول کا معیار یقینی بنانے سے عوام کو سانس کی مہلک بیماریوں سے نجات مل سکے گی. اور وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے پوسٹ بجٹ پریس کانفرنس میں کہا ہے کہ ہم ریکارڈ 1460 اسکیمیں مکمل کرنے جا رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ تعلیم، صحت اور بلدیاتی نظام کے لیے بجٹ میں رقم بڑھائی گئی ہے. ان کا کہنا تھا کہ پانی کے منصوبوں اور روڈ نیٹ ورک کو بھی بڑھا رہے ہیں. وفاقی حکومت کی مدد سے سڑکوں کے منصوبوں پر بھی کام کریں گے. وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا کہ اس بجٹ میں کراچی شہر کے لیے 236 ارب روپے رکھے گئے ہیں. سندھ کے وزیر اعلیٰ سید مراد علی شاہ نے کہا ہے کہ شاہراہ بھٹو کراچی کے عوام کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت کا ایک اہم تحفہ ہے. وہ کراچی میں شاہراہ بھٹو کے دوسرے فیز کا افتتاح کر رہے تھے. تفصیل حسن ناصر صدیقی سے. افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے سندھ کے وزیر اعلیٰ سید مراد علی شاہ نے کہا کہ ٹرانسپورٹ نظام کی بہتری سندھ حکومت کی اولین ترجیح ہے. عام و رفت بہتر ہوگی تو معیشت مضبوط ہوگی اور شاہراہ بھٹو سے صنعتی علاقوں کی ملک بھر تک رسائی میں بہتری آئے گی. انہوں نے کہا کہ عوام کو سہولت دینا ہی ہمارا اصل منشور ہے. 15.5 ارب روپے ان سکیمز کے ہیں جس میں کئی فلائی اوورز ہیں گجر نالے کے اوپر اور ہر ڈسٹرکٹ میں ہیں. یہ کراچی کے ملیر، ویسٹ، ساؤتھ، کیاماڑی، ایسٹ، کورنگی، ہر ڈسٹرکٹ کے پروجیکٹس اس میں موجود ہیں تاکہ ایک میگا سکیم ختم ہو اس سال. 4 ارب روپے ہم نے ڈالے ڈفرینٹ ٹریفک کوریڈورز کو سگنل فری کرنے کے لیے اور اس میں کئی 4 ارب روپے میں کئی انڈر پاسز اور اوور ہیڈز بنیں گی. اس موقع پر صوبائی وزراء بھی وزیر اعلیٰ کے ہمراہ تھے. افتتاحی تقریب میں ملیر اور کراچی کے منتخب اراکین، پیپلز پارٹی کارکنان اور لوگوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی. اس سے پہلے وزیر اعلیٰ سندھ نے انٹرچینج شاہ فیصل تا قائد آباد سفر کر کے شاہراہ بھٹو کا معائنہ کیا. وزیر اعلیٰ سندھ نے قائد آباد انٹرچینج پر ڈرائیو کر کے شاہراہ بھٹو کا افتتاح کیا. سید مراد علی شاہ نے اپنی گاڑی کا ٹول ٹیکس بھی ادا کیا. شاہراہ بھٹو منصوبہ 38 کلومیٹر طویل ایکسپریس وے پر مشتمل ہے جبکہ سڑک کی چوڑائی 30.9 میٹر اور ڈیزائن رفتار 100 کلومیٹر فی گھنٹہ رکھی گئی ہے. یہ شاہراہ ڈی ایچ اے اور کورنگی کو حیدرآباد موٹر وے M9 کے قریب کاٹھور سے جوڑتی ہے. شاہراہ بھٹو پر 6 انٹرچینجز، 2 مرکزی اور 10 درمیانی ٹول پلازا شامل ہیں. شاہراہ بھٹو منصوبے کی تکمیل سے جہاں شہریوں کو بہتر سفری سہولیات مہیا ہوں گی وہیں ان کا قیمتی وقت بھی بچے گا. حسن ناصر صدیقی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی. مسلم لیگ نون آزاد کشمیر کے صدر شاہ غلام قادر نے کہا ہے کہ کشمیری قوم افواج پاکستان کے ساتھ کھڑی ہے. بھارت جان لے کہ کشمیری عوام پاکستان کے تحفظ اور بقا کے لیے پاک فوج کے شانہ بشانہ لڑیں گے. ان خیالات کا اظہار انہوں نے آزاد کشمیر کے ضلع حویلی کے علاقے فارورڈ کہوٹہ میں عوامی اجتماع سے خطاب کے دوران کیا. انہوں نے کہا کہ مسلم لیگ نون آزاد جموں کشمیر میں بھاری اکثریت سے کامیاب ہوگی. آزاد جموں کشمیر کے عوام آزاد جموں کشمیر میں کامیاب ہو کر سیٹیں قائد نواز شریف کو تحفے میں دیں گے. ترجمان بلوچستان حکومت شاہد رند کہتے ہیں نئے مالی سال کا بجٹ 17 جون کو پیش کیا جائے گا. کوئٹہ میں پریس کانفرنس میں انہوں نے کہا کہ تعلیم، صحت، روزگار اور پسماندہ علاقوں کی ترقی بجٹ کی ترجیح ہوگی. وقار احمد کی رپورٹ.
बलूचिस्तान का नए माली साल का बजट 17 जून को पेश किया जाएगा। तर्जुमान बलूचिस्तान हुकूमत शाहिद रिंद का कोयटा में प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहना था, बजट तैयारी में ऑपोजिशन ऑन बोर्ड है, 2 से 3 रोज में बजट फाइनल कर लिया जाएगा। गुज़िश्ता बजट की तरह इस बजट की तैयारी में भी सिर्फ ट्रेजरी बेंच ऑन बोर्ड नहीं है, बल्कि अपोजिशन के साथ भी उसी तरीके से मशावरत की जा रही है। आने वाले बजट में लाइवलीहुड के जो प्रोग्राम्स हैं, जिनके नतीजे में डिस्ट्रिक्ट्स में तहसील की सतह पे रोजगार के मजीद मौके पैदा हों, उनको फोकस किया जा रहा है। 17 जून को मुमकिन तौर पर यह बजट बलूचिस्तान की सूबाई असेंबली में पेश किया जाएगा। लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से एक सवाल पर तर्जुमान का कहना था, दहशतगर्दी गैर मामूली जंग है, गैर मामूली जंग में गैर मामूली फैसले भी लिए जाते हैं। गैर मामूली सूरत हाल में गैर मामूली फैसले किए जाते हैं। जब आप एक दहशतगर्दी की जंग का सामना कर रहे हैं तो आपको गैर मामूली फैसले करने पड़ते हैं। तर्जुमान सूबाई हुकूमत का PSDP फंड्स के हवाले से कहना था, बलूचिस्तान में ये पहला मौका है जब PSDP का 90% से जायद माली साल खत्म होने से पहले इस्तेमाल किया गया। इससे पहले एक फिस्कल ईयर में फंड्स बरूए कार लाने का हाईएस्ट रिकॉर्ड 66% था। 200 अरब रुपए PSDP के लिए मुख्तस किए गए थे, उसमें से तकरीबन 90% प्लस की जो है वो स्पेंडिंग्स हो चुकी हैं। कभी भी मैक्सिमम हम जो खर्च कर सकें 66% अपना बजट खर्च कर सकें। बलूचिस्तान का नया बजट जमीनी हकाइक, पसमानदगी और अवामी फलाह को मद्देनजर रखते हुए बनाया जा रहा है। वकार अहमद, PTV न्यूज़, कोयटा। रूस के कौमी दिन के हवाले से रशियन हाउस कराची में एक तकरीब हुई, जिसमें मुमताज़ मीडिया चैनल्स और अखबारात को एवार्ड्स दिए गए। PTV वर्ल्ड कराची के अली असगर अरबाब और दीगर सहाफ़ियों को ये एवार्ड्स रूसी हाउस कराची के डायरेक्टर रुस्लान प्रोखोरफ ने दिए। तकरीब से खिताब करते हुए रुस्लान प्रोखोरफ ने पाकिस्तान और रूस की दोस्ती को फ़रोग़ देने में सहाफ़ियों और मीडिया के किरदार को सराहा। इंतकाली खून की अहमियत को उजागर करने के लिए पाकिस्तान समेत दुनिया भर में खून अतिया करने वालों का दिन मनाया गया। कंजा नकवी की रिपोर्ट। खून जिस्म में दौड़ता हुआ एक ऐसा खामोश मादा है जो न सिर्फ जिंदगी की अलामत है बल्कि किसी की मौत और जिंदगी के दरमियान पुल भी बन सकता है। आलमी यौम अतिया खून मनाने का मकसद लोगों में इस दिन की मुनासबत से खून अतिया करने का शऊर बेदार करना है। रज़ाकाराना तौर पर दिया हुआ एक खून का बैग कई जानें बचाता है, इन द फॉर्म ऑफ रेड सेल कंसंट्रेट यानी लाल खून, प्लेटलेट्स, प्लाज्मा, क्रायोप्रेसिपिटेट। किसी भी आप हेल्थ केयर फैसिलिटी में खून अतिया करने के लिए जब आप पहुंचते हैं तो सबसे पहले आपकी हीमोग्लोबिन चेक होती है, आपके वाइटल्स चेक होते हैं, आपका वेट चेक होता है, तो आपका एक फ्री हेल्थ जनरल फिटनेस का चेकअप हो जाता है। इसके साथ साथ इस खून को जब हम 5 बीमारियों हेपेटाइटिस B, C, HIV, सिफिलिस और मलेरिया के लिए चेक करते हैं तो आपका एक और एडिशनल हेल्थ चेकअप हो जाता है। खून देना ना सिर्फ सवाब बल्कि सेहत का भी बायस है। एक साल के अंदर आप कम से कम 3 दफा खून दे सकते हैं और ये आपकी जिस्मानी सेहत के अंदर एक नशोनुमा के साथ साथ आपकी जो खून की ताज़ा अफजाइश है उसका बायस बनता है। पाकिस्तान में 2.3 मिलियन सालाना खून के अतियात में से तकरीबन 82% खानदान या मुतबादिल अतिया दहिंदगान से आते हैं, जबकि रज़ाकाराना खून के अतियात कुल का सिर्फ 18% हैं। ये दिन ऐसे खामोश मोहसिनों को भी खराजे तहसीन पेश करता है जो रज़ाकाराना तौर पर खून देकर लाखों जानें बचाते हैं। खून अतिया करने वालों के आलमी दिन पर वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने अपने पैगाम में कहा है कि खून का अतिया इंसानियत के लिए हमदर्दी का अक्कास और किसी भी मुल्क के निज़ाम सेहत की देखभाल की जरूरत है। हुकूमत नेशनल ब्लड ट्रांसफ्यूजन प्रोग्राम के जरिए खून के एहतियात से मुतालिक आगाही मुहिम चला रही है। ताहम इस बढ़ते हुए चैलेंज से निपटने के लिए इज्तमाई कोशिशों की जरूरत है। वजीर आज़म ने सेहतमंद और मुखय्यर अफराद बिलखुसूस नौजवानों से अपील की है कि वो शहरी फर्ज समझते हुए खून का अतिया देकर इंसानियत की खिदमत करें। इस दिन की मुनासबत से वजारत सेहत और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के ताउन से पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज में भी तकरीब का एहतमाम किया गया, जिसमें पाकिस्तान में WHO के नुमाइंदे डॉक्टर डिपंग लियो समेत तकरीबन 150 रजाकारों ने खून का अतिया करने की मुहिम में हिस्सा लिया। इस साल के आलमी दिन का उन्वान है खून दें, उम्मीद दें, मिलकर हम जिंदगियां बचाएं। किंजा नकवी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। वेदर अपडेट में खुश आमदीद। नाज़रीन, इस्लामाबाद और गिरदोनवाह में मतला जुज़वी अब्र आलूद रहने के अलावा तेज़ हवाएं, आंधी चलने और गरज चमक के साथ चंद मकामात पर बारिश की तवक्को है। तफसील देखिए हसन रियाज की इस रिपोर्ट में।
محکمہ موسمیات کے مطابق آج خیبر پختونخوا، کشمیر، گلگت بلتستان، شمال مشرقی بلوچستان، وسطی جنوبی پنجاب اور بالائی سندھ میں مطلع جزوی ابر آلود رہنے کے علاوہ آندھی اور گرج چمک کے ساتھ چند مقامات پر بارش کا امکان ہے۔ اس دوران چند مقامات پر یالہ باری بھی ہو سکتی ہے۔ ملک کے دیگر علاقوں میں موسم شدید گرم رہنے کی توقع ہے۔ اتوار کے روز اسلام آباد اور گرد و نواح میں مطلع جزوی ابر آلود رہنے کے علاوہ آندھی چلنے اور گرج چمک کے ساتھ چند مقامات پر بارش کی توقع ہے۔ اس دوران بعض مقامات پر یالہ باری بھی ہو سکتی ہے۔ حسن ریاض، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ کھیلوں کی خبروں کا آغاز کریں اور آپ کو بتائیں جنوبی افریقہ ٹیسٹ کرکٹ کا عالمی چیمپئن بن گیا۔ لارڈز میں ورلڈ ٹیسٹ چیمپئن شپ فائنل میں جنوبی افریقہ نے آسٹریلیا کو 5 وکٹوں سے شکست دی۔ چوتھے روز جنوبی افریقہ نے 213 رنز 2 کھلاڑی آؤٹ پر بیٹنگ شروع کی تو اسے کامیابی کے لیے مزید 69 رنز درکار تھے۔ اوپنر ایڈن ملکم نے سنچری سکور کی اور ٹیم کی جیت میں اہم کردار ادا کیا۔ انہوں نے 14 چوکوں کی مدد سے 136 رنز کی اننگز کھیلی۔ کپتان ٹمبا بوما نے 66 رنز بنائے۔ ورنر نے چوکا لگا کر ٹیم کو چیمپئن بنایا۔ پہلی اننگز میں آسٹریلیا نے 212 اور جنوبی افریقہ نے 138 رنز بنائے۔ دوسری اننگز میں آسٹریلیا نے 207 اور پروٹیز نے 5 وکٹوں پر 282 رنز سکور کیے۔ جنوبی افریقہ 1998 کے بعد ICC ٹائٹل جیتنے میں کامیاب ہوا ہے۔ 1998 میں جنوبی افریقہ نے چیمپئنز ٹرافی جیتی تھی۔ ورلڈ ٹیسٹ چیمپئن شپ کا فائنل PTV سپورٹس HD پر براہ راست دکھایا گیا۔ At home, and he mentioned that. He said, "Well, felt like we've been playing at home these last 2 or 3 days," and that is. ICC ہال آف فیم میں شامل ہونے والی پاکستان کی سابق کپتان ثنا میر اسلام آباد پہنچیں تو ان کا شاندار استقبال کیا گیا۔ ثنا میر ICC کا اعزاز حاصل کرنے والی پہلی پاکستانی ویمن کرکٹر ہیں۔ تفصیل ذیشان قیوم سے۔ ICC ہال آف فیم میں اپنا لوہا منوانے کے بعد پاکستان کی سابق کرکٹر ثنا میر اسلام آباد پہنچی تو ان کا شاندار استقبال کیا گیا۔ ایئرپورٹ پہ وفاقی وزیر IT شیزا فاطمہ خواجہ نے ثنا میر کو خوش آمدید کہا۔ پارلیمانی سیکرٹری بین الصوبائی رابطہ کرن ڈار اور وزیر اعظم یوتھ پروگرام کی فوکل پرسن آمنہ بطول بھی اس موقع پر موجود تھیں۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے شیزا فاطمہ خواجہ نے کہا کہ ثنا میر نے بڑا اعزاز حاصل کر کے ملک کا نام روشن کیا ہے۔ ثنا نے نہ صرف خود ایز اے کرکٹر اور ایز اے کیپٹن پاکستان کا نام روشن کیا ہے، مگر اپنے ساتھ جو ایک پوری ٹیمز اپون ٹیمز بلڈ کی، میرے خیال سے کہ سب سے زیادہ وہ ان کی کنٹریبیوشن رہے گی ہمیشہ کے لیے پاکستان ویمن کرکٹ کے لیے۔ ثنا میر نے کہا کہ ہمارے ملک میں بہت ٹیلنٹ ہے، جب خواتین کو موقع ملتا ہے تو مثبت نتائج سامنے آتے ہیں۔ ہم جب خواتین کو موقع دیتے ہیں آگے بڑھنے کا صحیح طور پر، جیسے میرے والدین نے دیا، میرے بھائی بہن سب کی سپورٹ کا، میرے فرینڈز کی سپورٹ کا، تو اس کا نتیجہ یہ نکل سکتا ہے۔ پارلیمانی سیکرٹری بین الصوبائی رابطہ کرن ڈار اور وزیر اعظم یوتھ پروگرام کی فوکل پرسن آمنہ بطول نے کہا کہ ثنا میر ہی پاکستان کا اصل چہرہ ہے۔ میں سمجھتی ہوں آپ ایک بینچ مارک بنی ہے خواتین کے لیے کرکٹ کی فیلڈ میں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی طرح کی اور بھی ثنا میر آپ ہی کی وجہ سے وہ بھی بنے گی۔ اصل میں یہ چہرہ ہے خواتین کا پاکستان کا جو ہم دنیا کو دکھانا چاہتے ہیں، تو ماشاءاللہ ویری پراؤڈ آف یو، اور بہت اچھا لگا واقعی کہ پاکستان کے لیے ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے اور یہ ہم تمام خواتین کے لیے ایک اچیومنٹ ہے۔ لندن میں ICC ہال آف فیم کی تقریب میں ثنا میر کو اعزاز سے نوازا گیا تھا۔ وہ ICC ہال آف فیم میں شامل ہونے والی پہلی پاکستانی ویمن کرکٹر ہیں۔ ثنا میر نے 120 ون ڈے میچز میں 1630 رنز بنائے اور 151 وکٹیں حاصل کی۔ T20 انٹرنیشنلز میں انہوں نے 106 میچز میں 802 رنز بنائے اور 89 کھلاڑیوں کو پویلین کی راہ دکھائی۔ ہال آف فیم میں شامل ہو کر ثنا میر نے دنیا بھر میں ملک کا نام روشن کیا ہے۔ مستقبل میں پاکستان کی خواتین کرکٹرز اب ثنا میر جیسی کارکردگی ہی دکھانے کی کوشش کریں گی۔ ذیشان قیوم، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ اور ایک بریک لیتے ہیں جس کے بعد حاضر ہوتے ہیں نیوز ہیڈ لائنز کے ساتھ۔